वाजिद साहब, पिछले कई दिनों से हम जो है वो इस हवाले से बात कर रहे हैं कि जो प्रोपेगेंडा है, जो टूल्स हैं, जिस तरीके से डिसेमिनेशन होती है वो बदल गई हैं। तो आपसे गुफ्तगू करने का मकसद भी यही था कि आप जो है वो करंट ट्रेंड ज़रा बता दें कि जो पाकिस्तान स्पेसिफिक भी हैं और फिर वो एक्टर्स, नॉन स्टेट एक्टर्स या एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स या मिलिटेंट एलिमेंट्स जो ग्लोबली हैं, उनके दरमियान आपस के रवाबित और किस किस्म का कंटेंट जो है वो इस टाइम पे चर्न होके आ रहा है जो पाकिस्तान स्पेसिफिक है। यहाँ जैसे शुक्रिया इफ्तिखार, ये एक अहम मौजू है और ये कंसर्न है नेशनल सिक्योरिटीज के लिए एक नया और एक ऐसा कंसर्न है कि जिस पे काबू पाने पे अभी तक एक डिस्कशन जो है वो ऑन गोइंग है, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा एक ऐसे डिसेंट्रलाइज्ड जो है मैनर में प्ले आउट करता है कि आपको जब तक इसकी समझ आती है कि ये एग्जिस्टिंग ट्रेंड्स ये हैं, वो पता ये चलता है कि ट्रेंड्स तब्दील हो चुके होते हैं। जैसा कि अगर पहले लोग कुछ आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क्स के अंदर कुछ चीजें जो है वो सोशल मीडिया पे अपलोड कर रहे थे, जब तक आपको समझ आई कि किस तरीके से होता है, तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे अब चले गए हैं। अब वो डीप फेक्स, मेरे कहने का मकसद है कि ये बहुत ही फ्लूइड एनवायरनमेंट है, तो बहुत ही चैलेंजिंग है और तमाम रियासतों के लिए इक्वली चैलेंजिंग है। तो अगर आप इसके इकोसिस्टम को देखें तो जनरली इसके अंदर तीन चीजें हैं। उसके अंदर सबसे बड़ा जो एलिमेंट है वो तो ह्यूमन साइकोलॉजी का है। ह्यूमन साइकोलॉजी में वो करते ये हैं कि जो भी एक्टर हो, वो नॉन स्टेट एक्टर, मिलिटेंट है या कोई और है, ये हमने देखा है कि यूएस चाइना की राइवलरी में और जिस तरीके से रशिया ने अमेरिकन प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के अंदर मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन कैंपेन्स चलाई हैं, या इवन के अब जो ये नए ग्रुप्स, डिफरेंट ग्रुप्स सामने आ गए हैं, जिसके अंदर अब हमें इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान, टीटीपी और दूसरे ग्रुप पाकिस्तान में नजर आते हैं। बेसिकली वो जो हमारे बायसेस होते हैं उसके ऊपर प्ले करते हैं, और स्पेशली ऐसे वक्तों में जब एक क्राइसिस चल रहा हो, क्योंकि क्राइसिस के टाइम में होता यह है कि हम इंफॉर्मेशन को क्रिटिकली इवेल्युएट नहीं करते, और जो भी हमारे कंफर्मेशन बायस, यानी जो भी हमारे अकाइद होंगे, हमारा जो भी पॉलिटिकल फ्रेमवर्क है, हमारा जो भी रिलीजियस बिलीफ है और हमारी जो भी नॉर्मेटिव वैल्यूज है, उससे मुताबिक जो भी इंफॉर्मेशन हो जो इन चीजों के साथ अलाइन कर रही हो, इनसे मुताबिकत रखती हो, उसको हम क्रिटिकली इवेल्युएट किए बगैर सच मान लेते हैं। अच्छा, बासित मैं ये पूछना चाह रहा था, आपने बता तो दिया कि जो डोमेन है वो ऑब्वियसली उन साइकोलॉजिकल एलिमेंट्स पर या उन गैप्स पर जो है वो खेल रहे हैं, जो स्टेट्स ने जो है या वॉइड छोड़ी हुई हैं या वो उसमें कंट्रोवर्सीज जो है वो उभर के आती हैं, लेकिन जो मीडियम्स हैं ऑब्वियसली वो तो स्टेट की कंट्रोल में हैं, और रोजाना के हिसाब से मैं जानता हूं कि आप भी जानते हैं कि नए मीडियम्स जो है वो आते रहते हैं, लेकिन जो मीडियम्स हैं उनके ऊपर स्टेट्स के आपस में जो है उस किस्म के वो नहीं नजर आते, ताल्लुकात नहीं नजर आते, ऐसी अंडरस्टैंडिंग नजर आती। बड़ी बड़ी जो कंपनीज हैं उन्हीं को इस्तेमाल करके ये डिसेमिनेशन होती है। तो क्या तरीकाकार जो है, कोई प्लेटफॉर्म ऐसा है ग्लोबली जिसमें बैठकर जो ये एक बात की जा सके? ये तो आप बात सही कह रहे हैं, क्योंकि अगर आप अब इन सोशल में, एक वक्त आया था 2019 में जो न्यूजीलैंड में क्राइस्ट चर्च में अटैक हुआ था एक मस्जिद के ऊपर, उसके बाद उस वक्त की जो न्यूजीलैंड की वजीर आजम थी, उन्होंने एक स्टैंड ले लिया था, क्योंकि वो पूरे हमले की वीडियो जो थी वो एक कैम से शूट किया था। उस शूटर ने अपने यानी पेशानी पे एक कैमरा लगाया हुआ था, उससे शूट की थी उसने, और वो फेसबुक पे लगा दी थी। वो कोई 2 दिन या कुछ 3 दिन लगभग यानी 36-48 घंटे फेसबुक पे रही, और उनसे अपील की गई कि इसको हटाए, तो फेसबुक ने कहा जी ये तो जो फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन के तहत हम तो नहीं उतारेंगे। तो उसने कहा जी ठीक है, अगर आप नहीं उतारेंगे तो फेसबुक को वो न्यूजीलैंड में बंद। उसके बाद यूरोपीय यूनियन खड़ी हो गई थी। गुस्सा मुख्तसर ये कि फिर इन्होंने कंटेंट मॉडरेटर्स को हायर किया और फिर इस तरह का हेटफुल जो मटेरियल था उसको हटाना शुरू किया। यहां से वो बात सारी चली थी। लेकिन अब ये हुआ है कि 6 साल 7 साल बाद अब जो सोशल मीडिया कंपनीज ने जो लोगों को ले ऑफ किया है, उसमें सबसे ज्यादा जो है वो लोग जो बेरोजगार हुए हैं
وہ یہی کنٹینٹ ماڈریٹرز ہیں، اور ان کی جگہ اب جو ہے الگوریدمز نے اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے فلٹرز نے لے لی ہیں. لیکن وہ اس انفارمیشن کو اس طریقے سے، ان میں وہ لینگویج ایکسپرٹیز نہیں ہے، وہ پولیٹیکل نوانسز اور کانٹیکسٹ کو نہیں سمجھتے کہ کون سا ہیٹ مٹیریل ہے، کون سا ہیٹ مٹیریل جو ہے وہ نہیں ہے. تو اب یہ ہو رہا ہے کہ ان کا جو بہت زیادہ جھکاؤ ہے وہ ویسٹ کی طرف ہے، جہاں ان کی بڑی مارکیٹس ہیں، جہاں سے ان کو پروفٹس آتے ہیں، اور جہاں سے یہ خود بھی جہاں پہ یہ سچویٹڈ ہے. تو پھر یہ اپنی کنٹینٹ ماڈریشن ان سوسائٹیز کے لیے تو بہت ہی صحیح رکھتے ہیں، لیکن پاکستان جیسے ریجن، افغانستان جیسے ریجن، بنگلہ دیش جیسی اور اس طرح کی اور کافی ساری سوسائٹیز جو چھوٹی مارکیٹس ہیں، ان میں نہ صرف یہ گیپس ہمیں نظر آتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی گورنمنٹس کی جو سے ہوتی ہے ان آرگنائزیشن کے ساتھ وہ بھی بہت ہی کم ہوتی ہے، کیونکہ اتنا بزنس وہاں سے یہ جنریٹ نہیں کر رہے ہوتے. اچھا، میں باسط یہی آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ پاکستان جیسا ملک، ویئر ڈز اٹ اسٹینڈ ود ان دس مارکیٹ؟ آئی تھنک پاکستان جو ہے وہ فی الحال ان کے لیے چھوٹی مارکیٹ ہے، تو اس طریقے سے اتنا انفلوئنس اور کلاؤڈ بھی نہیں ہے، لیکن یہاں پہ جو گروپ آپریٹ کرتے ہیں وہ کافی زیادہ ڈینجرس ہے. تو چانسز ہیں کہ اگر ایکوریٹ انفارمیشن ان کے ساتھ شیئر کی جائے تو وہ اس کو جو ہے اس کانٹینٹ کو وہ بالکل ریموو کریں گے. لیکن ہم نے کچھ دن پہلے دیکھا کہ پاکستان کے جو اسٹیٹ منسٹر فار انٹیریئر ہیں، پاکستان کی انٹیریئر منسٹر بھی، اور پاکستان کے اداروں نے جو ہے وہ ٹویٹر اور فیس بک پر کچھ جو ہے وہ اکاؤنٹس جو ہے وہ ٹیگ کیے کہ ان کو جو ہے وہ بند ہونا چاہیے. تو جو بیس اکاؤنٹس تھے وہ تو بند ہو گئے، لیکن پیریفرل اکاؤنٹس جو ہے وہ میں دیکھ رہا ہوں ابھی تک بھی جو ہے وہ جاری ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس قسم کا ایکشنیبل جو ہے کوئی انڈرسٹینڈنگ وہ نہیں ہے کہ اس کے تحت جو ہے جو اس کو بند کیا جا سکے. یہ کافی زیادہ یہ پوری چیز کافی زیادہ پولیٹیسائز بھی ہے. اس میں یہ ہے کہ جو ڈیفینیشن کی بات آ جاتی ہے کہ جس کو ہم دہشت گرد سمجھتے ہیں، کیا اسے وہ بھی دہشت گرد سمجھ رہے ہیں کہ نہیں. اور پھر اس میں وہ کچھ ریجنل سٹیٹس کے ایجنڈاز بھی آ جاتے ہیں جو چاہیں گے کہ ایسے جو گروپس ہیں اور ان کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ رہے. تو جس کو ہم دہشت گرد دیکھ رہے ہوں وہ شاید اس کو انسرجنٹ دیکھتے ہوں، کو پولیٹیکل ڈسیڈنٹ کے طور پہ دیکھتے ہوں، اور پھر ان کے کانٹینٹ کو وہ نہ سمجھتے ہوں کہ یہ اس طریقے سے ہارمفل ہے. تو یہ پالیٹکس تو اس کے اندر رہے گی. تو پاکستان جیسی ریاستیں، میرا خیال یہی ہے کہ جو سپیس ملتی ہے اس سپیس کے اندر جو اکاؤنٹ وہ ریموو کرتے ہیں اسے کرنا چاہیے، اور ایک میرا خیال ہے ایک ٹرسٹ کا ریلیشن شپ بلڈ کرنا چاہیے. آبویسلی اس کے اندر سے تو بہت ہی کم ہی رہے گی، اور ہمیشہ یہ شکایت تمام ریاستوں کو ان ساری سوشل میڈیا کمپنیز سے رہتی ہے کہ یہ اس طریقے کا ایکشن نہیں کرتی جس طریقے کا ڈیمانڈ ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ نا وہ دوبارہ میں وہی بات ریپیٹ کروں گا کہ ان کے جو پروفٹ مارجنز ہوتے ہیں اور جو ان کے وہ اپنا سارا ہوتا ہے کہ اس کنٹینٹ سے یہ پیسے بھی بناتے ہیں. اور جتنا آپ کو پتا ہے میڈیا انڈسٹری میں آپ ہیں کہ جتنا زیادہ کنٹروورشل اور جتنا ہیٹ فل کنٹینٹ ہوتا ہے اتنے زیادہ ویوز آتے ہیں، اتنی زیادہ اس کی جو ہے وہ ڈسیمینیشن ہوتی ہے، اور اتنا زیادہ ریونیو جنریٹ ہوتا ہے. تو آئی تھنک یہ ٹریڈ آفز ہیں انفارچونیٹلی. تو یہ جو سپیس ملتی ہے اس کے اندر ہی کام کرنا پڑتا ہے. بٹ میرا خیال ہے ریلیشن شپ کو بلڈ کرنا چاہیے. اگر کچھ اکاؤنٹ ریموو ہوئے ہیں تو جو پیریفرل اکاؤنٹ ہے ان کو کنٹینیوسلی مانیٹر کر کے بار بار فلیگ کرنا چاہیے.